दोस्तों, एक ऐसी कौम जिस पर अल्लाह ताला ने अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया और उस कौम के सारे लोगों को बंदर बना दिया। इस कौम के लोग कौन सा ऐसा गुनाह करते थे जिसकी वजह से अल्लाह ताला ने उन पर एक दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाया, और ये लोग बंदर बनने के बाद कितनी देर जिंदा रहे और फिर उनको किस तरह दर्दनाक मौत आई। जब ये लोग बंदर बन गए तो ये लोग अपने दोस्तों रिश्तेदारों को देखकर उनसे क्या कहते थे, और क्या आजकल में पाए जाने वाले बंदर उसी कौम की नस्ल में से हैं? इन सारे सवालों का जवाब कुरान और हदीस की रोशनी में आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे। दोस्तों, इंसानों के बंदर बनने की शुरुआत हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम के ज़माने से हुई। इस वाक़ये में कहने का मकसद कुछ यूँ है कि हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम और उनकी कौम समुंदर के किनारे ईला नामी गांव में रहते थे और उनकी तादाद लगभग 70,000 थी। ये कौम बड़ी ही खुशहाल थी और अल्लाह ताला के हुक्म पर चलने वाली कौम थी। इस कौम को अल्लाह ताला ने बहुत सारी नेमतें अता की थीं। हर तरफ हरे भरे बगीचे और हर तरफ हरियाली ही हरियाली थी। ये लोग अपनी ज़िंदगी में बहुत ही खुश थे। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम चूँकि समुंदर के किनारे रहती थी तो अल्लाह ताला का इन पर यह ख़ास करम था कि समुंदर के उस किनारे पर बहुत सारी मछलियाँ आती थीं जिनका ये लोग कारोबार करते थे और बहुत ही खुशहाली वाली ज़िंदगी गुजारते थे। जब ये लोग अल्लाह ताला की नेमतें मिलने की वजह से खुशहाल हो गए तो अल्लाह ताला की नाफरमानी पर उतर आए और तरह तरह के गुनाहों में डूब गए। और फिर एक दिन अल्लाह ताला ने इस कौम का इम्तहान लेने का इरादा किया और हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम को वही भेजी, यानी कि अपना पैगाम भेजा कि अपनी कौम से कह दें कि वो शनिचर के दिन यानी हफ्ते वाले दिन मछली का शिकार करना बंद कर दें। इस तरह अल्लाह ताला ने हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम की कौम पर हफ्ते वाले दिन मछलियों का शिकार हराम कर दिया और फिर यहाँ से इस कौम की बर्बादी शुरू हो गई। हज़रत दाऊद अलैहिस्सलाम ने अपनी कौम को बताया कि अल्लाह ताला ने हफ्ते वाले दिन मछलियों के शिकार को हराम करार दे दिया है। तो वो लोग बहुत ज़्यादा परेशान हो गए और सारी कौम सर जोड़कर बैठ गई, क्योंकि हफ्ते का दिन ही वो दिन था जिसमें मछलियाँ बहुत ज़्यादा आती थीं और ख़ुद ब खुद किनारे पर आ जाती थीं, और बाकी दिन ऐसे थे कि बहुत कम और ना होने के बराबर मछलियाँ पकड़ी जाती थीं। इस कौम का गुज़र बसर चूँकि मछलियों के शिकार पर ही था, इस वजह से अल्लाह ताला का ये हुक्म सुनकर ये कौम बेहद परेशान हो गई। ये नहीं जानते थे कि अल्लाह ताला की तरफ से ये एक इम्तहान हो रहा है। फिर एक दिन शैतान ने इनको बहकाया कि समुंदर से नालियाँ निकालकर सूखी ज़मीन में बड़े बड़े हौज़ बना लिए जाएं। जब हफ्ते वाले दिन मछलियाँ आएंगी तो वो नालियों से होकर उन बड़े बड़े हौज़ों में आ जाएंगी और इस तरह फिर उन नालियों का मुंह बंद कर दिया जाए और फिर अगले दिन यानी इतवार वाले दिन उनको पकड़ लिया जाए। शैतान ने इस कौम के लोगों को बहकाया कि इस तरह हम हफ्ते वाले दिन शिकार से भी बच जाएंगे और मछलियाँ भी हाथ आ जाएंगी और वो भी पकड़ी जाएंगी। बहुत सारे लोगों को ये तरीका अच्छा लगा और उन्होंने ऐसा करना शुरू भी कर दिया और समुंदर से छोटी छोटी नालियाँ निकालकर बड़े बड़े हौज़ों में डाल दी, जिसके ज़रिए बहुत सारी मछलियाँ उन हौज़ों में जमा होने लगीं। इस कौम के बदकिस्मत लोगों को शैतान का ये तरीका बहुत पसंद आया, लेकिन इस कौम ने ये न सोचा कि जब मछलियाँ समुंदर से हौज़ में आकर कैद हो गईं तो फिर मछलियों का शिकार ही हो गया। इसलिए ये शिकार भी हफ्ते वाले दिन का ही माना गया जो अल्लाह ताला ने हराम कर दिया था। इस मौके पर यहूदियों के 3 ग्रोह हो गए। कुछ लोग ऐसे थे जो शिकार के शैतानी तरीके से मना करते और वो अल्लाह ताला से डरकर शिकार करने से रुके रहे, और कुछ लोग इस काम को दिल से बुरा जानकर खामोश रहे, लेकिन उन्होंने शिकार न किया और दूसरों को भी मना ना करते थे, बल्कि ये लोग मना करने वालों से ये कहते थे कि तुम लोग ऐसी कौम को समझाते हो जिन्हें अल्लाह ताला बहुत ही जल्द तबाह और बर्बाद करने वाला है और उन पर अपना दर्दनाक अजाब नाजिल फरमाने वाला है। और इस कौम के कुछ लोग ऐसे थे
جو بدماش اور نافرمان لوگ تھے، جنہوں نے اللہ تعالیٰ کے حکم کی کھلے عام مخالفت کی اور شیطان کی بتائی ہوئی ترکیب کو مان کر ہفتے والے دن شکار کرنے لگے۔ یہ لوگ اللہ تعالیٰ کے حکم کی کھلے عام مخالفت کرتے اور ہفتے والے دن مچھلیوں کا شکار کر کے ان کو کھایا کرتے اور بیچا بھی کرتے۔ میرے دوستو، حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 ایسے نافرمان لوگ تھے جو منع کرنے کے باوجود بھی ہفتے والے دن یعنی شنیچر کو ان نالیوں کے ذریعے شکار کرتے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے ان 12,000 نافرمان لوگوں کو اللہ تعالیٰ کے عذاب سے ڈرایا کہ وہ اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی سے رک جائیں، لیکن وہ لوگ نہ رکے اور کھلے عام شکار کرنے لگے۔ چنانچہ وہ لوگ جو اس بات کو برا جانتے تھے، ان لوگوں نے اپنے اور ان نافرمان لوگوں کے بیچ ایک دیوار کھڑی کر دی، جس کے ایک طرف وہ 12,000 نافرمان لوگ رہتے تھے اور دوسری طرف وہ لوگ تھے جو شکار سے بچے رہے۔ حضرت داؤد علیہ السلام نے اپنی قوم کے ان نافرمانوں کو بار بار سمجھایا، لیکن یہ لوگ اپنی نافرمانی سے نہ رکے اور اسی طرح اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کرتے رہے اور شکار کرتے رہے۔ پھر ایک دن حضرت داؤد علیہ السلام نے غصے میں آ کر شکار کرنے والوں پر لعنت فرما دی۔ اس کا اثر یہ ہوا کہ ایک دن ان نافرمان لوگوں میں سے کوئی بھی اپنے گھر سے باہر نہ نکلا۔ یہ منظر دیکھ کر کچھ لوگ ان کی دیواروں پر چڑھ گئے تاکہ معلوم ہو سکے کہ وہ لوگ کس حال میں ہیں۔ جب ان لوگوں نے ان نافرمان لوگوں کو دیکھا تو وہ سب کے سب بندر بن گئے تھے۔ اللہ تعالیٰ نے ان کی نافرمانی کی وجہ سے ان پر اپنا دردناک عذاب نازل فرما دیا اور ان کو انسانوں سے بندر بنا دیا۔ جب لوگ ان مجرموں کے گھروں کے دروازے کھول کر ان کے گھروں میں داخل ہوئے تو وہ بندر اپنے رشتہ داروں کو پہچانتے تھے اور ان کے پاس آ کر ان کے کپڑوں کو سونگھتے اور زاروں قطار روتے تھے، لیکن وہ کچھ بول نہ سکتے تھے۔ اللہ تعالیٰ کے ان نافرمان بندر بن جانے والے لوگوں کی تعداد 12,000 تھی۔ ان 12,000 لوگوں نے اللہ تعالیٰ کی نافرمانی کی اور اللہ تعالیٰ نے ان کو بندر بنا دیا، جس طرح کہ اللہ تعالیٰ سورہ بقرہ میں ارشاد فرماتا ہے، اور بے شک ضرور تمہیں معلوم ہے تم میں کہ وہ جنہوں نے ہفتے میں سرکشی کی تو ہم نے ان سے فرمایا کہ ہو جاؤ بندر دھتکارے ہوئے۔ اس طرح حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے 12,000 نافرمان لوگ بندر بن گئے۔ یہ لوگ 3 دن تک زندہ رہے اور اس بیچ میں یہ کچھ نہ کھا سکتے تھے اور نہ ہی پی سکتے تھے، بلکہ یوں ہی بھوکے پیاسے 3 دن کے اندر سب کے سب مارے گئے۔ اور وہ لوگ جو ان نافرمانوں کو اللہ تعالیٰ کی اس نافرمانی سے منع کرتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو اس عذاب سے بچائے رکھا، اور وہ لوگ جو اس شکار کو برا جان کر خاموش رہتے تھے، اللہ تعالیٰ نے ان کو بھی اس عذاب سے بچائے رکھا۔ میرے دوستو، اب بات کرتے ہیں کہ آج کل کے بندروں میں سے کیا کوئی بندر ان کی نسل میں سے بھی موجود ہے، یا آج کل میں پائے جانے والے بندر انہی بندروں کی نسل میں سے ہیں؟ اس کے بارے میں روایت میں آتا ہے کہ حضرت عبداللہ بن مسعود رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ حضور پاک صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم سے کسی نے سوال کیا کہ آج کے بندر کیا حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم میں سے ہیں؟ تو حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ اللہ تعالیٰ جس قوم پر عذاب بھیجتا ہے یا ان کے چہروں کو بگاڑتا ہے تو یہ عذاب انہی پر ہوتا ہے جن پر وہ عذاب نازل ہوا تھا، اور اس کے بعد اللہ تعالیٰ ان لوگوں کو ختم کر دیتا ہے اور ان کی آگے نسل نہیں بڑھتی۔ اسی لیے یہ بات غلط ہے کہ کچھ لوگ یہ سوچتے ہیں کہ آج کے بندروں میں حضرت داؤد علیہ السلام کی قوم کے بندر بننے والوں کی نسل موجود ہے۔ ایسا کچھ بھی نہیں ہے۔ وہ لوگ صرف اور صرف 3 دن تک زندہ رہے اور اس کے بعد سب کے سب مر گئے، اور اللہ تعالیٰ نے اس قوم کے نافرمانوں کا دنیا سے نام و نشان مٹا دیا۔ دوستو، ہمیں امید ہے کہ آج کی ہماری ویڈیو آپ کو ضرور پسند آئی ہوگی۔ ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر ضرور کریں۔